मिला टाइम्स में खुशामदीद। गजा पट्टी पर इसराइली हमला को आज 388 दिन हो चुके हैं। जंगबंदी के लिए, सीज फायर के लिए एक मरतबा फिर बातचीत हो रही है। इसके अलावा एक और अहम खबर यह है जिसकी तफसील हम आपको बताएंगे कि अल-क़स्साम ब्रिगेड के लड़ाकों की तरफ से, अल-कुदस ब्रिगेड की तरफ से लगातार इसराइल के हमलों का मुकाबला किया जा रहा है। इसराइली हमलों का जवाब देने का सिलसिला जारी है। इसके अलावा एक और बड़ी खबर यह है कि जबालिया रेफ्यूजी कैंप को चारों तरफ से इसराइल ने घेर रखा है और इसके मुहासरा को भी 25 दिनों से ज़्यादा हो गए हैं। यहाँ किसी तरह की मदद नहीं पहुंचने दी जा रही है, किसी तरह की इमदाद को पहुंचने से रोका जा रहा है। उसके अलावा इसराइल की पार्लियामेंट ने अपने यहाँ एक नया कानून पास किया है जिसके मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा की रिलीफ एजेंसी को अब काम करने से रोका जाएगा, उसको काम नहीं करने दिया जाएगा। पूरी डिटेल्स क्या है इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, लेकिन सबसे पहले ये जान लीजिए कि जंगबंदी के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट क्या है। 2 दिन पहले की खबर है जब मिस्र के सदर अब्दुल फत्ताह अल-सीसी ने 2 रोज़ की जंगबंदी की तजवीज़ पेश की थी और उसमें उन्होंने कहा था कि 2 रोज़ के लिए सिर्फ जंगबंदी हो और उस जंगबंदी के तहत 2-3 इजरायली कैदियों को रिहा किया जाएगा, उसके बदले में फ़लस्तीनी कैदियों को रिहा किया जाएगा और इस बीच आज़ादी के साथ खुलकर सीज फायर के लिए, जंगबंदी के लिए बातचीत हो पाएगी। हमास ने मिस्री सदर की इस तजवीज़ पर कोई भी रद्द अमल नहीं दिया था। एक खबरिया थी कि हमास ने इसका खैर मकदम क्या है, लेकिन इसराइल के प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू ने इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया और कहा कि हम इसको नहीं मानते हैं। अब एक और जंगबंदी की नई तजवीज़ सामने आई है और ये जो जंगबंदी की तजवीज़ है, सीज फायर का ये जो ताज़ा प्रपोजल है, ये 28 दिनों के लिए है और ये प्रपोजल अमेरिका की CIA ने पेश किया है। अमेरिका की CIA के सरबराहों ने कतर के ज़िम्मेदारों से और इसराइल के ज़िम्मेदारों से इस बारे में बातचीत भी की है, लेकिन हमास के रहनुमाओं से फिलहाल बातचीत नहीं की गई है। इसराइल के इस पर रद्द अमल क्या होगा उसमें ये बातें सामने नहीं आई है। इस प्रपोजल में ये बात शामिल है कि सिर्फ 28 दिनों के लिए जंगबंदी होगी। 28 दिनों तक इजरायली आर्मी गजा पट्टी पर हमला नहीं करेगी और इस 28 दिनों में 6 इजरायली होस्टेज को रिलीज़ किया जाएगा। उसके बदले में दर्जनों फ़लस्तीनियों को इसराइल की जेल से रिलीज़ किया जाएगा और इस दौरान जंगबंदी के अगले मरहला पर बातचीत की जाएगी, खुलकर गुफ्तगू की जाएगी। लेकिन हमास का मौक़िफ़ अभी तक सामने नहीं आया है, ना इसराइल का मौक़िफ़ सामने आया है। हमास का अब वाहिद और आखिरी मौक़िफ़ यही है कि पहली फुर्सत में इसराइली आर्मी को गजा पट्टी छोड़ना होगा, यहाँ से बाहर निकलना होगा, हमेशा के लिए जंगबंदी होगी, तब ही इसराइली होस्टेज को रिलीज़ किया जाएगा। यह हमास की शर्त है। हमास के रहनुमा शहीद यहया सिनवार ने भी हमेशा इसी तरह की बातें की और जो नए रहनुमा बनाए गए हैं, जो कमेटी बनाई गई है, उनकी तरफ से भी लगातार यही कहा जा रहा है। दूसरी बड़ी खबर यह है कि जबालिया रेफ्यूजी कैंप को इसराइल ने चारों तरफ से घेर रखा है। इसराइल के हवाले से मैंने पिछले दिनों बताया था कि इसराइल अमेरिका की एक प्राइवेट इंटेलिजेंस कंपनी को हायर कर रहा है, जो कंपनी बायोमेट्रिक के जरिए स्क्रीनिंग करेगी यहाँ की और उसके बाद ही किसी को मदद दी जाएगी। इसराइल का मंसूबा यह है कि जबालिया रेफ्यूजी कैंप को चारों तरफ से ऐसा घेर लिया जाए जहां बाहर से किसी को अंदर आने की एंट्री नहीं होगी। ये महफूज आर्मी जोन होगा। इसके अलावा यहाँ जितने फ़लस्तीनी रहते हैं उन सबको बाहर निकाला जाएगा और बाहर निकालने के लिए इसराइल ने 2 मनसूबा बनाया था। पहला मनसूबा ये कि इनको फूड नहीं दिया जाएगा, अनाज नहीं दिया जाएगा, भूखे रहने पर मजबूर किया जाएगा और जब ये भूखे रहने पर मजबूर हो जाएंगे तब ये खुद ब खुद इस इलाका को छोड़ कर जाएंगे। इसके बावजूद इनको किसी न किसी तरह फूड फराहम किया जा रहा था। अक़वाम मुत्तहिदा की जो रिलीफ एजेंसी है वो इनको मदद पहुंचा रही थी। तो अब इसराइल ने अपनी पार्लियामेंट में कानून पास कर दिया कि यूनाइटेड नेशन की जो रिलीफ एजेंसी है उसको यहाँ काम करने नहीं दिया जाएगा और अब इस कानून को नाफिज किया जाएगा और उसके ज़रिए यहाँ लोगों तक मदद पहुंचने से इसराइल रोकने का काम करेगा। और इसराइल का जो मंसूबा था कि जबालिया को खाली कराना है ताकि यहाँ कोई भी फ़लस्तीनी न रहे, महफूज आर्मी जोन बन जाए, जो लोग यहाँ रह रहे हैं उनको किसी न किसी तरह बाहर निकाला जाए, भूखे रखकर, प्यासे रखकर। और जब इस एजेंडा में कामयाबी नहीं मिली, फ़लस्तीनी डटे रहे, अटल रहे, तो अब इसराइल की पार्लियामेंट ने बाज़ाब्ता कानून पास करके यूनाइटेड नेशन की रिलीफ वर्क एजेंसी पर ही पाबंदी लगाने का फैसला कर दिया है कि उसको यहाँ आने की परमिशन नहीं होगी। इसके अलावा ये जो एरिया है इसके हवाले से बार बार इसराइल ने दावा किया
کہ حماس کو ہم نے یہاں سے ختم کر دیا ہے، جتنے سارے ریزسٹنٹ فورسز تھے ان کا یہاں پر کوئی اثر و رسوخ نہیں ہے، لیکن دیکھا جا رہا ہے کہ اتنی ساری پابندیوں کے باوجود، چاروں طرف سے اس علاقہ کو محاصرہ میں لینے کے باوجود، حماس کے لڑاکے، القدس بریگیڈ کے لڑاکے لگاتار اسرائیلی آرمی کا مقابلہ کر رہے ہیں، ان علاقوں میں جواب دے رہے ہیں، الیاسین میزائل سے، دوسرے ہتھیاروں سے ان پر حملہ کر رہے ہیں، ان کے ٹینکوں کو تباہ کیا جا رہا ہے، ان کی گاڑیوں کو تباہ کیا جا رہا ہے، اور یہی باتیں اسرائیل کو لگاتار پریشان کر رہی ہے۔ اس لیے اسرائیل نے اپنا منصوبہ بنایا تھا کہ بایو میٹرک اسکریننگ کے ذریعے یہاں لوگوں کو مدد دی جائے گی، ہر ایک کی پہچان کی جائے گی کہ وہ جنگجو ہے یا نہیں ہے، وہ عام شہری ہے۔ اور جب اس میں بھی اسرائیل کو کامیابی نہیں ملی تو اب اسرائیل نے مدد پہنچانے والی ایجنسیوں پر ہی سیدھے سیدھے روک لگا دیا ہے۔ لیکن اس بیچ القسام بریگیڈ اور اس طرح کے جتنے ریزسٹنس فورسز ہیں وہ پوری قوت کے ساتھ، پوری ہمت کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں، وہ دبے نہیں ہیں۔ غزہ پٹی میں شہید ہونے والوں کی، ہلاکتوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، اور روزانہ کم از کم 25، 30، 40، 50 عام فلسطینی اسرائیلی حملہ میں مارے جا رہے ہیں۔ پوری دنیا چپ ہے، خاموش ہے، کوئی اس پر بولنے کو تیار نہیں ہے۔ لیکن القسام بریگیڈ کے حوالے سے اسرائیل نے جو بار بار دعویٰ کیا کہ اس نے ان لوگوں کو ختم کر دیا ہے، ان کے اندر لڑنے کی صلاحیت نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ ابھی بھی ان کی ہمت برقرار ہے، ان کے حوصلے برقرار ہے، اور یہ پوری کوشش کر رہے ہیں جواب دینے کی۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ 388 دن ہو چکے ہیں، اسرائیل نے غزہ پٹی کے 87% علاقے کو تقریباً مکمل طور پر تباہ کر دیا ہے۔ آبادی کی 2-3% آبادی موت کا شکار ہو چکی ہے، 1 لاکھ سے زیادہ شدید زخمی ہو چکے ہیں، افراتفری ہے۔ اس کے باوجود جو فلسطینی ہیں وہ محاذ پر ڈٹے ہوئے ہیں، اور اسرائیل ایک بھی ہوسٹیج کو اپنے دم پر آزاد کرانے میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ ابھی تک اسرائیل پریشان ہے کہ ان لوگوں کو کہاں چھپا کر رکھا گیا ہے، اور اس لیے اسرائیل نئی ترکیب اپنا رہا ہے۔ ایک اور بڑی خبر یہ سامنے آئی ہے کہ اسرائیل کے ڈیفنس منسٹر یوا گیلن نے اپنی ہی سرکار سے کہا کہ اب ہم لڑائی جاری نہیں رکھ سکتے، ہماری جو جنگ کی پالیسی ہے، ہم نے جو طریقہ اختیار کیا تھا کہ ہمیں القسام بریگیڈ کو ہرانا ہے، یا اسرائیل اس طرح اس مقصد میں کامیاب ہوگا تو اس میں کامیابی نہیں مل سکی، اور ہمیں کچھ دوسرا راستہ اختیار کرنا ہوگا۔ ایک مرتبہ پھر اسرائیل کے ڈیفنس منسٹر یوا گیلن نے یہی کہا ہے، اور جو رپورٹ آئی کہ اسرائیل کا اخبار ہے ٹائمز آف اسرائیل، اس نے سوموار کے دن اپنی رپورٹ میں لکھا کہ اسرائیل کے ڈیفنس منسٹر یوا گیلن نے وزیر اعظم بنیامین نتنیاہو کو بھیجے گئے ایک خط میں متنبع کیا ہے کہ جنگ کی کوششیں بے مقصد ہو گئی ہے، اور یہ پیغام ایران پر حملے سے چند گھنٹے پہلے ہی بھیجا گیا تھا۔ ٹائمز آف اسرائیل نے اپنی رپورٹ میں یہ بھی لکھا کہ اسرائیل کے ڈیفنس منسٹر نے وزیر اعظم سے کہا کہ ایک جامع نظریہ کے ذریعے جنگ کے مقاصد کا، ہدف کا از سر نو تعین کیا جانا چاہیے۔ ہم نے شروع میں جو ہدف اور مقصد طے کیا تھا ابھی تک اس میں کامیابی نہیں مل سکی ہے، اور یہ جو جنگ ہے ایک غیر مؤثر سمت میں جا رہی ہے جس کا ہمیں کچھ حاصل نہیں ہو رہا ہے۔ تو یہ صاف لفظوں میں یوا گیلن کی طرف سے کہا گیا ہے، اور اس حملے میں لگاتار اسرائیل یہ محسوس کر رہا ہے کہ اس کو اپنے مقصد میں اور ہدف میں کامیابی نہیں مل رہی ہے۔ القسام بریگیڈ کس طرح حملہ کر رہی ہے، کس طرح جواب دے رہی ہے، وہ بھی دیکھ لیجئے۔ ایک رپورٹ سامنے آئی ہے، القسام بریگیڈ اور دوسرے لڑاکوں نے، القسام بریگیڈ، القدس بریگیڈ اور الناصر صلاح الدین بریگیڈ کے لڑاکوں نے مشترکہ طور پر غزہ میں جوہر اردی کے علاقے میں اسرائیلی آرمی کے کمانڈ اینڈ کنٹرول سائٹ پر بمباری کی، مارٹر گولوں کے ساتھ ان لوگوں نے حملہ کیا، اس کی ویڈیو ان لوگوں نے شیئر کی ہے۔ اسی طرح ان لوگوں کے بریگیڈ نے 111 میزائلوں سے اسرائیل کے ایک اور آرمی کے کیمپ کو غزہ پٹی میں نشانہ بنایا۔ اسی طرح 107 میزائلوں کے ساتھ ان لوگوں نے نیٹازاریم کے سینٹر میں اسرائیلی آرمی کے کیمپ کو نشانہ بنایا۔ اس کے علاوہ اسرائیلی آرمی کی گاڑیوں پر ان لوگوں نے بمباری کی۔ اسی طرح بارلیو انڈسٹریل زون میں اٹیک ڈرونز کے ساتھ ان لوگوں نے اسرائیل پر حملہ کیا، اس کی ویڈیو باضابطہ شیئر کی گئی ہے، اور اس طرح کے حملے لگاتار ان کی طرف سے ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ نارتھ غزہ کے جبالیہ کے ایسٹ میں، مشرق میں شواز ڈیوائس کے ذریعے ان لوگوں نے اسرائیل کے مرکبہ ٹینک کو تباہ کیا، اس کی بھی پوری ویڈیو ہے۔ اسی طرح الاقصی شہداء بریگیڈ نے ویسٹ بینک کے طباز شہر کے ساؤتھ میں الفارق کیمپ پر حالیہ طوفان کے دوران اسرائیلی فوجی گاڑی پر بمباری کی، اس کی ویڈیو انہوں نے شیئر کی ہے۔ اور لگاتار اس طرح کے بہت سارے علاقے ہیں جہاں ان لوگوں نے حملہ کیا ہے، اور یہ میدان میں ڈٹے ہوئے ہیں، برقرار ہیں۔
इस वीडियो में इतना ही। कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर लिखिए और मुझे दीजिए इजाजत। मिल्लत टाइम्स को जारी रखने और मजबूत बनाने के लिए हमारी आर्थिक सहायता कीजिए। ये एक आजाद मीडिया हाउस और कमजोरों की आवाज है। आप हमें देखें, सुने, पढ़ें और हर महीने ज्यादा नहीं, सिर्फ 100 रुपए से मदद करें। डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं।